हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि अभी हमारा नॉवेल चल रहा है चाहूँगा तुझे आखिरी सांस तक, जिसकी 26 एपिसोड्स चल चुकी है, यानी कि 26 एपिसोड्स चल चुकी हैं और आज हम सुनने जा रहे हैं एपिसोड नंबर 27, जिसमें हिबा और ताशविन के साथ साथ रिदा और हमजा की लव स्टोरी भी स्टार्ट हो चुकी है, जो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो बिना वक्त ज़ाया किए आइए चलते हैं एपिसोड नंबर 27 की तरफ। उसे लेटे हुए काफ़ी वक्त हो गया था। ताशविन आज भी स्टडी में घुसा कुछ काम कर रहा था। शाम को रिदा घर आई थी तो हिबा ने उससे दिन का माजरा सुनाया। रिदा को असद की धुलाई का सुनकर बहुत खुशी हुई। डिनर के बाद हिबा उसी के साथ बैठी रही तो ताशविन रूम में चला आया था। जब वो रूम में दाखिल हुई तो स्टडी की लाइट ऑन थी, जिसका मतलब था ताशविन वहाँ है। उसने भी कबर्ड से अपने लिए आरामदार ड्रेस निकाली और चेंज करके सोने के लिए लेट गई। वो दिन के बारे में सोचने लगी। ताशविन का जुनूनी अंदाज देखकर वो डर गई थी, लेकिन उसे खुशी भी हुई कि ताशविन उससे मोहब्बत के साथ साथ उस पर यकीन करता है। बेशक किसी भी रिश्ते की बुनियाद यकीनी होता है। काफ़ी देर लेटे हुए उसे नींद नहीं आई तो वो उठकर स्टडी रूम में चली गई। उसने डोर ओपन किया तो ताशविन लैपटॉप पर झुका हुआ मसरूफ दिखाई दिया। फीन जी, ये काम आप ऑफिस में ही किया करें ना, रोज़ाना आप यहाँ घुसे रहते हैं। ताशविन ने उसके आने का नोटिस नहीं किया तो उसने तंग कर कहा, क्या हुआ हिबा, गुस्सा क्यों हो? हिबा की आवाज़ पर उसने सर उठाकर दरवाजे की तरफ देखा, जहाँ वो खड़ी उसे गुस्से से घूर रही थी। फीन जी आकर सोएं, बस बंद करेंगे कुछ, उसने लैपटॉप की तरफ इशारा करते हुए कहा तो ताशविन लैपटॉप बंद करते हुए उठकर उसके पास आया। मेरी जान को अकेले नींद नहीं आ रही क्या? वो उसे बाजुओं के हल्के में लिए रूम में आया। आप बस आइंदा नहीं काम करते घर आकर, मैं मुंह बुसोड़ते हुए उसने लाड से कहा तो ताशविन मुस्कुरा दिया। तुम भी तो रिदा के पास छुपी रहती हो। ताशविन ने उसे बेड पर बिठाया और उसके सामने बैठते हुए कहने लगा। हिबा ने उसके गालों पर हाथ रखते हुए ताशविन के डिम्पल्स को छुआ। फीन जी, ये आपने कहाँ से लिए इतने प्यारे प्यारे गड़े? उसकी मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। अल्लाह ताला ने दिए। ताशविन ने उसका हाथ पकड़कर उसके पश्त को होंठों से छूते हुए कहा तो हिबा ने अपना हाथ खींच लिया। अब सोए ना, काफ़ी टाइम हो गया है। हिबा को उसकी आंखों में कोई और मफहूमी नजर आने लगा तो उसने हाथ खींचते हुए कहा, अभी किधर सोना है, आज तो मुझे खुद लेकर आई है मेरी गुड़िया। उसने हिबा की गर्दन से दुपट्टा निकालकर साइड पर रखा और हाथ बढ़ाकर लाइट ऑफ करते हुए लेट गया। मैंने सोने के लिए बुलाया था आपको। घबराते हुए वो थोड़ा दूर होकर लेटी तो ताशविन ने उसे पास करके अपने हसार में ले लिया। उसने हिबा की पेशानी पर होठ रखे तो हिबा ने जोर से आंखें मीच ली। नाइट बल्ब की मध्यम सी रोशनी में ताशविन उसके चेहरे पर बिखरे रंगों को देखने लगा। उसने बारी बारी नरमी से उसके दोनों गालों को होठों से छुआ तो उसकी गुर्बत से हिबा की पेशानी पर पसीना चमकने लगा। उसने ताशविन की शर्ट को मजबूती से पकड़ लिया। वो उसकी गर्दन पर झुकने लगा तो हिबा ने उसके होठों पर कपकपाते हुए हाथ रख दिया। क्या हुआ है हिबा? उसने हिबा का हाथ चूमकर मुंह से हटाते हुए पूछा। फीन जी, मुझे अभी टाइम चाहिए, हिबा ने हकलाते हुए कहा तो ताशविन का मुंह बिगड़ गया। हिबा, क्या मसला है आखिर? तुमने उस रिश्ते को एक्सेप्ट किया भी है या नहीं? मजीद तुम्हें कितना एक टाइम चाहिए? मैंने तुम्हें स्पेस दे रखी है तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम मेरे जज्बात की कदर ही ना करो। हिबा की बात पर उसका मूड खराब हो चुका था। बिगड़े मूड के साथ उस पर गुस्सा करके वो करवट बदल कर लेट गया। फीन जी, नाराज ना हो प्लीज। उसे ताशविन के इस रवैये की आदत कब थी? उसके गुस्से करने से हिबा की आंखों में आंसू आ गए। हिबा प्लीज, मेरा मूड पहले ही खराब कर दिया है तुमने, सोने दो मुझे। उसने बगैर हिबा की तरफ देखे उसे झड़क दिया। हिबा भी अपने तकिए पर लेटकर रोने लगी। हिबा, अगर तुम नहीं चाहती कि मैं उठकर दूसरे रूम में चला जाऊं तो रोना बंद करो। उसके रोने से ताशविन को तकलीफ हो रही थी, लेकिन उस वक्त वो उसके साथ नरमी बरतने का कोई इरादा नहीं रखता था। उसकी गुस्से से भरी आवाज़ सुनकर हिबा ने करवट ली और मुंह पर हाथ रखकर सिसकने लगी। हिबा की दबी दबी सी सिसकियां सुनकर ताशविन ने उसकी तरफ करवट ली और उसे खींचकर उसका सर अपने सीने पर रखते हुए हिसार में ले लिया। थोड़ी देर सौ करने के बाद उसकी भारी सांसें रूम में गूंजने लगी, जिसका मतलब था कि वो सो चुकी है। तो ताशविन ने उसके सर पर होंठ रखे और खुद भी सोने की कोशिश करने लगा। अलीजा को समझ नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे। उसका प्लान फ्लॉप हो गया था। पता नहीं ताशविन को उस चाहल पर इतना यकीन कैसे है। कभी उसकी वो चमची रिदा उसके साथ चिपकी रहती है। दोनों बहन भाई ने उस पर सर
پر بٹھا کر رکھا ہے۔ یہ جگہ میری تھی۔ کون سی منحوس گھڑی تھی جب تاشفین کو ملی یہ گاؤں کی گوار۔ اف، دل کر رہا ہے اس ہبا کا گلا گھونٹ کر ختم کر دوں۔ وہ جلے پاؤں کی بلی کی طرح ادھر ادھر چکر کاٹ رہی تھی۔ غصے سے پاؤں پٹکتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکلی اور اپنی ماں کے روم میں چلی گئی۔ وہ لاؤنج سے گزر رہی تھی جہاں ردا صوفے پر لیٹی حمزہ کے ساتھ ویڈیو کال پر بات کر رہی تھی۔ وہ حمزہ سے طبیعت کے بارے میں پوچھ رہی تھی تو علیزہ کو اپنی بے عزتی یاد آئی، کیسے اس نے بے عزت کر کے اسے گھر سے نکالا تھا۔ اس کے وجود میں نفرت کی لہر دوڑ گئی۔ اس نے نفرت سے نظریں پھیر لیں اور اسے نظر انداز کرتے ہوئے آگے بڑھ گئی۔ نسا بیگم موبائل کان سے لگائے کسی سے محو گفتگو تھی جب علیزہ اس کے روم میں داخل ہوئی۔ اس کی طرف دیکھتے ہوئے انہوں نے کال ڈراپ کی اور سیل سائڈ پر رکھتے ہوئے علیزہ کی طرف متوجہ ہوئی۔ کیا ہوا ہے چندا، منہ پر 12 کیوں بجے ہوئے ہیں؟ اسے غصے میں دیکھتے ہوئے پیار سے پوچھنے لگی۔ آپ کو کیا فرق پڑتا ہے کیا ہوا ہے؟ آپ کو تو یاد بھی نہیں ہے کہ آپ کی ایک عدد بیٹی بھی ہے۔ آپ کو تو بس پارٹیوں سے ہی فرصت نہیں ملتی۔ علیزہ نے کھولتے ہوئے ان کی روزانہ کی پارٹیوں پر چوٹ کی۔ جب وہ اپنے گھر تھی اس کی ماں کو گھر سے نکلنے کی فرصت ہی نہیں تھی۔ تاشفین کے گھر آنے کے بعد وہ گھر میں کم ہی ملتی تھی۔ دونوں ماں بیٹی کو پارٹیوں اور دوستوں سے فرصت نہیں ملتی تھی۔ کیا ہو گیا ہے علیزہ؟ تم میری اکلوتی بیٹی ہو، تمہاری پرواہ نہیں تو کس کی پرواہ کروں گی میں؟ وہ علیزہ کو کندھوں سے پکڑ کر بیڈ پر بٹھاتے ہوئے پیار سے کہنے لگی۔ میری اگر آپ کو کوئی فکر ہے تو آپ اس چاہل صفا کچھ کریں جو میرے حق پر ڈاکہ ڈال کر بیٹھی ہے۔ ان کی محبت بھرے لہجے کو دیکھ کر وہ تھوڑا نارمل ہوئی۔ تم تو کہہ رہی تھی کہ تاشفین اسے گھر سے نکال کر چھوڑے گا، نسا بیگم اس کے بال کان کے پیچھے اڑستے ہوئے کہنے لگی۔ میں نے بہت اچھی پلاننگ کی تھی لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ تاشفین اس جاہل پر اندھوں کی طرح ٹرسٹ کرتا ہے۔ الٹا اس نے اسد کو مار مار کر گھر سے باہر پھینکوا دیا اور سارے کیے کرائے پر پانی پھیر گیا۔ وہ نسا بیگم کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے اٹھ گئی اور ڈریسنگ ٹیبل پر سے پرفیوم کی شیشی اٹھا کر زمین پر ماری۔ علیزہ ریلیکس ڈیئر، میں تو کہتی ہوں دفع کرو انہیں۔ اور وہ زرینہ ہے نا، ملک کی بیوی، میری دوست، اس نے مجھے تمہارا ہاتھ مانگا ہے اپنے بیٹے کے لیے۔ وہ بہت امیر بندہ ہے ملک، اس کا دبئی میں بھی کروڑوں کا بزنس ہے اور اس کا بیٹا بھی اکلوتا ہے۔ ساری زندگی عیش کرو گی۔ نسا بیگم کو لالچ نے اندھا کر دیا تھا اور وہ علیزہ کو بھی لالچ دینے لگی۔ اسے بس دولت سے مالا مال ہونا تھا اور وہ ملک کی دولت حاصل کرنے کے لیے اپنی بیٹی کو ذریعہ بنانے لگی۔ علیزہ خاموشی سے اپنی ماں کا چہرہ دیکھنے لگی۔ ملک صاحب، یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ کو وہ کہاں ملی؟ اس آدمی نے حیران کن نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ملی نہیں ہے، کمینے انسان، دیکھی تھی ریسٹورنٹ میں، سگریٹ کا کش لگاتے ہوئے اس نے دھوئیں میں اڑایا۔ پھر آپ نے اسے ایسے ہی جانے کیوں دیا؟ ملک صاحب آپ اٹھا لاتے، ہماری آنکھوں میں دھول جھونک کر بھاگنے کا انجام دیکھاتے۔ جمیل، ہبا کی چاچی کا بھائی، نے زہر کھنت لہجے میں کہا۔ جس دن اس نے ہبا کا سودا کیا تھا ملک کی نظروں میں اسے اونچا مقام مل گیا تھا اور اسے کافی زیادہ رقم بھی ملی تھی، لیکن ہبا کے بھاگنے کے بعد ملک نے اسے کتوں کی طرح پیٹا تھا۔ بعد میں معافی مانگ کر وہ دوبارہ اس کے ساتھ کام کرنے لگا، لیکن اب ملک اسے کم ہی اہمیت دیتا تھا، جس کی وجہ سے اسے ہبا سے سخت قسم کی نفرت ہو گئی تھی۔ مجھے تمہارے مشورے کی ضرورت نہیں ہے جاہل انسان، اپنی اوقات میں رہو اور میرے سامنے زیادہ زبان نہ چلایا کرو۔ میں اسے اٹھانے میں 1 سیکنڈ نہ لگا تھا، لیکن اس کے ساتھ موجود شخص کو دیکھ کر مجھے صبر کا گھونٹ پینا پڑا۔ ویسے تو وہ بڑی معصوم دکھائی دے رہی تھی، لیکن ہاتھ اس نے بہت بڑا مارا ہے۔ دا پاپولر بزنس ٹائکون تاشفین حیدر کو ہی پھانسا لیا۔ خیر کوئی بات نہیں، تاشفین بھی اپنا ہی رشتہ دار ہے۔ اس نے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ سجاتے ہوئے کہا اور پھر کہکا لگانے لگا۔ اسے دیکھتے ہوئے جمیل کافی حیران ہوا، لیکن اس بار وہ میرے ہاتھوں سے نہیں بچ سکے گی۔ میں نے بھی اس کا پیچھا اس کے گھر تک کیا تھا، اس کے بعد تو وہ منحوس ماری گھر سے بھی نہیں نکلی۔ میں نے بندے پھیرے پر لگائے ہوئے ہیں، اس کے گھر کے آس پاس 2 اور لڑکیاں ہیں اس گھر میں۔ میں اب اسے تاشفین کے گھر سے ایسے طریقے سے نکالوں گا کہ وہ ساری زندگی بھی لگا رہے تو ایسے نہیں معلوم ہوگا کہ وہ کہاں ہے، اور اس خوبصورت چڑیا کو قید کر کے بھاگنے کا اچھی طرح سبق سکھاؤں گا۔ غصے میں چیئر پر جھولتے ہوئے وہ بولا تو جمیل نے اب چپ رہنا ہی مناسب سمجھا، ورنہ وہ اسے جوتے مارنے سے بھی گریز نہ کرتا۔ اس تاشفین کے ساتھ رہ کر تو وہ اور بھی زیادہ خوبصورت ہو گئی ہے۔ اس کے خیال میں ہبا کا خوبصورت سراپا لہرایا جب ملک نے اسے ریسٹورنٹ میں دیکھا تھا۔
वो ताशविन के साथ बाहर डिनर के लिए गई थी। उस दिन तो ताशविन भी उसे देखकर मबहूत रह गया था। अभी उन्होंने खाना भी ऑर्डर नहीं किया था कि जब मलिक को वहाँ देखकर डर गई थी और ताशविन के साथ वापस घर चली गई। जाओ तुम यहाँ से और जरीना को मेरे पास भेजना। जरीना उसकी दोस्त थी जो लोगों की नज़र में उसकी बीवी के तौर पर उसके साथ रहती थी। दर हकीकत वो उसके गैर कानूनी कामों में हमेशा उसकी मदद करती थी। ठीक है मलिक साहब, मेरे लायक कोई खिदमत हो तो याद कीजिएगा, जमील कहते हुए उठा और उसके कमरे से निकल गया। पीछे मलिक ने हंकार भरा और सर झटकते हुए उठ गया। तो व्यूअर्स, ये एपिसोड आपको कैसी लगी? तो इस एपिसोड में हमें पता चला कि हिबा रेस्टोरेंट से क्यों भागी थी। उसने वहाँ पे मलिक साहब को देखा था जिसकी अभी तक ताशविन को भलक नहीं पड़ी है। तो कब बताएगी हिबा ये सब ताशविन को? क्या उनका रिश्ता आगे बढ़ेगा या उसको मलिक साहब उठवा लेगा, या अलीज़ा उनके दरमियान गलतफहमियां पैदा कर देगी? जानने के लिए हमारे साथ रहिए और देखते रहिए ये नॉवल चाहूँगा तुझे आखिरी सांस तक।